अस्सलाम वालेकुम सफ़ी न्यूज़ में खुश आमदीद। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं सऊदी अरब की गुज़श्ता 24 घंटों की ताज़ा तरीन खबरें। देखते रहिए वीडियो को लाजिम लास्ट तक। सिटीजन अकाउंट हिसाब अलमुअत्तन बंद नहीं होगा। सऊदी वज़ीर ख़जाना मोहम्मद अल जद्दान ने कहा है कि सिटीजन अकाउंट हिसाब अलमुअत्तन बंद नहीं होगा। ये कोरोना की वबा के इक़्तिसादी हसरात से निमटने के लिए हुकूमत के खसूसी इक़दामात से मुतासिर नहीं होगा। अल अरबिया नेट के मुताबिक वज़ीर ख़जाना ने अमेरिका खबर रसा इदारा प्लम्बर को इंटरव्यू देते हुए कहा कि सिटीजन अकाउंट का सिलसिला जारी रहेगा। जहां तक महंगाई अलाउंस मुअत्तल करने का मामला है तो ये आर्जी है। इन्होंने कहा कि सऊदी हुकूमत सब्सिडी और इक़्तिसादी इस्लाहात का सिलसिला जारी रखेंगे। महंगाई अलाउंस की आर्जी मुअत्तली अवाम पर बहुत ज्यादा असरअंदाज नहीं होगी। इसका दौरानिया महदूद रहेगा। अफगान शहरियों की वतन वापसी के लिए खसूसी परवाजें। सऊदी अरब से अफगान शहरियों को वतन वापस ले जाने वाले 6 खसूसी परवाजें चलाए जा रहे हैं। रियाज में अफगान के सफारतखाने ने बयान में कहा है कि सऊदी हुकूमत ने परवाज़ों की मंजूरी दी है। सऊदी खबर रसा इदारा SPA के मुताबिक अफगान सफारतखाने ने एक वीडियो क्लिप भी जारी किया है जिसमें देखा जा सकता है कि अफगान तारिकीन वतन वापसी के लिए सऊदी एयरपोर्ट पर परवाज़ों के इंतजार में है। सऊदी हुकूमत ने रियाज और मक्का मुकर्रमा रीजन की तरहील जेल में जेर हिरासत अफगान शहरियों की वतन वापसी के लिए परवाज़ों की मंजूरी दी है। अब तक 2 परवाज़ें अफगानिस्तान के लिए रवाना हो चुके हैं। बाकी परवाजें आइंदा दिनों में अफगानिस्तान शहरियों को इनके वतन पहुंचाएंगे। याद रहे कि सऊदी हुकूमत ने मुमलिकत में मुकीम गैर मुल्कियों की वतन वापसी के लिए आउदा के नाम से खसूसी प्रोग्राम जारी किया है। इसी के तहत गैर मुल्कियों को वापस भेजा जा रहा है। सेहतियाब अफराद की तादाद कोरोना की नई मुतासरीन से ज्यादा। सऊदी अरब में कोरोना वायरस को फैलने से रोकने के लिए हिफाजती इक़दामात की उम्मीद अफजा तनाइज सामने आने लगे हैं। वबा फैलने के बाद पहली मरतबा सऊदी अरब में कोरोना वायरस की नई मुतासरीन के मुकाबले में महले के वायरस से सेहतियाब होने वालों की तादाद बढ़ गई है। अजल वेबसाइट के मुताबिक वजारत सेहत ने बताया कि गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 1911 नई केसेस रिपोर्ट हुए हैं, जबकि वायरस से 2520 अफराद सेहतियाब हुए हैं। वबा के आगाज से लेकर अब तक कोरोना वायरस से सेहतियाब होने वालों की तादाद 15,257 तक पहुँच गई है। सऊदी अरब में पहली मरतबा कोरोना से सेहतियाब अफराद की तादाद में रिकॉर्ड इजाफा देखने में आया है, जो कोरोना पर काबू पाने के लिए दिन रात की कोशिशों का नतीजा है। सऊदी मेडिकल टीमें कोरोना टेस्ट का दायरा मजीद फैला रहे हैं। वायरस को फैलने से रोकने के लिए ऐसे मकामात को मुकम्मल तौर पर अलग थलग कर दिया गया है जहां कोरोना वायरस के केसेस रिपोर्ट हुए थे। वजारत सेहत ने मंगल को 1966 नए केसेस और 1280 मरीजों की सेहतियाब होने का ऐलान किया था। इससे एक दिन कबल बताया था कि 1313 सेहतियाब हुए हैं और 1912 नए केसेस रिपोर्ट हुए हैं। इससे जाहिर हो रहा है कि अब हर रोज सेहतियाब होने वाले मरीजों की तादाद में इजाफा होता जा रहा है। नई नरखों की पाबंदी न करने वाले पेट्रोल स्टेशनों को इंतबाह। सऊदी वजारत तिजारत ने कहा है कि पेट्रोल की नई नरखों की पाबंदी न करने वाले पेट्रोल स्टेशनों के खिलाफ सख्त कार्रवाई होगी। निगरां टीमें सऊदी अरब की तमाम इलाकों में पेट्रोल स्टेशनों पर अचानक छापे मार रहे हैं और इस बात का पता लगाया जा रहा है कि पेट्रोल स्टेशनों की मालिक स्क्रीन पर पेट्रोल की नई नर्ख दे रहे हैं या नहीं, और पेट्रोल भरते वक्त नई नरखों की पाबंदी हो रही है या नहीं। अखबार 24 के मुताबिक निगरां टीमें नई नरखों की पाबंदी न करने वाले पेट्रोल स्टेशनों के खिलाफ सारिफिन से रिपोर्टें भी ले रहे हैं। वजारत तिजारत ने लोगों से अपील की है कि वो पेट्रोल की नई नरखों की पाबंदी न करने वाले स्टेशनों के खिलाफ सारिफिन शिकायत मरकज 1900 पर राबिता करके रिपोर्ट दर्ज करवाए। पार्सल में ताखीर पर कोरियर कंपनी बंद। सऊदी कम्युनिकेशन एंड इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी कमीशन ने समसा एक्सप्रेस को पार्सल की तरसील में ताखीर पर बंद कर दिया। अलवतन अखबार के मुताबिक कम्युनिकेशन एंड इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी कमीशन ने कहा है कि जो पोस्टल सर्विस पार्सल की तरसील में गड़बड़ करेगी, मकरूर वक्त पर पहुंचाने में टाल मटोल से काम लेगी और सारिफिन को गलत इत्तला देकर गुमराह करने की कोशिश करेगी, इसे बंद कर दिया जाएगा। कम्युनिकेशन एंड इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी कमीशन ने मजीद कहा कि समसा एक्सप्रेस पर पोस्टल सर्विस के लिए पाबंदी लगाई गई है। सारिफिन से ताइत्ला सानी सर्विस के हवाले से कोई मुआहिदा न करे और न ही तिजारती इदारों से
ترسیل کے معاہدے کی جائے۔ کمیونیکیشن نے سمسا ایکسپریس کمپنی کو حکم دیا ہے کہ وہ پہلی فرصت میں اپنا بنیادی ڈھانچہ ٹھیک اور صارفین کی شکایت دور کرے۔ کمیشن نے اس حوالے سے سمسا کو مہلت دی ہے اور تنبیہ کی ہے کہ اگر اس نے مہلت کے دوران صارفین کی شکایت دور نہ کی اور اپنا بنیادی ڈھانچہ درست نہ کیا تو اس کا لائسنس ضبط کر لیا جائے گا اور تمام اداروں کے سامنے تنائج کی ذمہ دار بھی وہ خود ہوں گے۔ سماجی کفالت نظام میں شامل سعودیوں کے لیے امداد۔ خادم حرمین شریفین شاہ سلمان بن عبدالعزیز نے سماجی کفالت نظام میں شامل سعودی شہریوں کے لیے رمضان عنایات کے طور پر 1.850 ارب ریال تقسیم کرنے کا حکم دیا ہے۔ سعودی خبر رساں ادارہ SPA کے مطابق رمضان عنایات فنڈ سے فیملی سربراہ کو 1000 اور فیملی ممبر کو 500 ریال دیے جائیں گے۔ شاہ سلمان نے رمضان عنایت کی مد میں یہ خطیرہ رقم مقامی شہریوں کو بروقار زندگی گزارنے کے جذبے سے فراہم کی ہے۔ رمضان کی آمد پر عام دنوں کے مقابلے میں فیملی اخراجات بڑھ جانے کی وجہ سے سماجی کفالت نظام میں شامل افراد کے لیے اسپیشل رقم جاری کی گئی ہے۔ وزیر افرادی قوت و سماجی بہبود احمد الراجی نے رمضان عنایات رقم کی منظوری پر شاہ سلمان بن عبدالعزیز کا شکریہ ادا کیا ہے۔ کورونا سے اموات کل متاثرین کا 6.6%۔ سعودی عرب میں کورونا وائرس کی نئی صورتحال کی نگراں کمیٹی کا پیر اجلاس ہوا ہے۔ وزیر صحت ڈاکٹر توفیق الربیع زیر صدارت اجلاس میں تمام متعلقہ سرکاری اداروں کے نمائندے شریک ہوئے۔ سعودی خبر رساں ادارہ SPA کے مطابق وزارت صحت کی ترجمان ڈاکٹر محمد العبدالی نے مملکت میں کورونا وائرس کی نئی اعداد و شمار کے حوالے سے بتایا کہ وائرس سے متاثرین میں 62% غیر ملکی ہے اور 38% سعودی ہے۔ العبدالی نے بتایا کہ کورونا کی نئی مریضوں میں 22% خواتین، 78% مرد ہے، 4% معمر افراد، 7% بچے اور 79% بالغ ہے۔ ترجمان کا کہنا تھا کہ سعودی عرب میں وائرس سے مرنے والوں کی تعداد 255 تک ہو چکی ہے، تائی اہم یہ کل متاثرین کا 6% ہے۔ کورونا وائرس کا شکار ممالک میں متاثرین اور مرنے والوں کا جو تناسب ریکارڈ پر آیا ہے، اس حوالے سے ہمارے یہاں وائرس سے مرنے والوں کی تعداد بے حد کم ہے۔ کورونا کی وبا سے نمٹنے کے لیے نئی ایپ۔ سعودی عرب میں اب ایپ کے ذریعے گھر بیٹھے فارمیسیوں میں ماسک اور سینیٹائزنگ کی دستیابی اور ادویات کی نرخ معلوم کی جا سکے گی۔ سعودی فوڈ اینڈ ڈرگ اتھارٹی SFDA نے کورونا کی وبا سے نمٹنے کے لیے نئی ایپ تمنیہ کا اعلان کیا ہے۔ اس کی بدولت سعودی شہری اور مقیم غیر ملکی فارمیسیوں میں ماسک اور سینیٹائزنگ کی دستیابی کا معلومات کر سکتے ہیں۔ یہ بھی پتہ کر سکتے ہیں کہ ماسک یا سینیٹائزنگ کس فارمیسی میں کتنی قیمت پر دستیاب ہے۔ ادویوں کی نرخ بھی اس ایپ کے ذریعے معلوم کی جا سکتی ہے۔ سعودی فیکٹریاں لاکھوں ماسک بنانے میں مصروف۔ سعودی عرب میں ماسک کی دستیابی یقینی بنانے کے لیے فیکٹریاں ہر ہفتے 38 لاکھ ماسک تیار کر رہے ہیں۔ سعودی فوڈ اینڈ ڈرگ اتھارٹی SFDA نے بتایا ہے کہ 8 سعودی فیکٹریاں دن رات ماسک کی تیاری میں مصروف ہے۔ سابق ویب سائٹ کے مطابق SFDA کے ترجمان نے پریس کانفرنس کے دوران بتایا کہ 60 سعودی کارخانے 35 ملین لیٹر سے زیادہ سینیٹائزر ہر ہفتے تیار کر رہے ہیں۔ ترجمان نے مزید بتایا کہ 3 سعودی فیکٹریاں ہر ہفتے 94,500 حفاظتی لباس تیار کر رہے ہیں۔ آن لائن تعلیم میں انتہا پسندی کی گنجائش نہیں، سعودی وزیر تعلیم۔ سعودی عرب کے وزیر تعلیم شیخ حماد بن محمد الشیخ نے آن لائن تعلیم کے سلسلے میں واضح کیا ہے کہ اس میں انتہا پسندی کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ عرب نیوز کے مطابق انہوں نے کہا ہے کہ سعودی عرب کی اسکولیں اور یونیورسٹیوں میں جاری نظام تعلیم کے مطابق کسی قسم کی انتہا پسندی کا لیکچر یا تعلیم نہیں دی جا سکتی۔ وزیر تعلیم ڈاکٹر حماد بن محمد الشیخ نے کہا ہے کہ انتہا پسندانہ نظریات یا ایسے پالیسیاں جو ریاست کے مخالف ہو، ان کے فروغ کے لیے تعلیمی اداروں کا استحصال کرنے کی اجازت نہیں دیں گے۔ انہوں نے ورچوئل یونیورسٹی کے فارم پر بات کرتے ہوئے مزید کہا کہ ایسے افکار رکھنے والوں کے ساتھ سختی سے نمٹا جائے گا اور ان کے ساتھ کسی قسم کی روایت نہیں کی جائے گی۔ جی تو ناظرین، یہ تھے سعودی عرب کی گزشتہ 24 گھنٹوں کی تازہ ترین خبریں جو ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کی۔ امید کرتا ہوں ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی تو لائک اور شیئر کرنا نہ بھولے، اور آپ سب کے قیمتی وقت کا بہت بہت شکریہ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔